नमस्कार, आदाब। आपका मेरी अपनी महफिल में एक बार फिर स्वागत है, इस्तकबाल है। आजकल मैं आपको मोहतरमा कुर्रतुल ऐन हैदर साहिबा का नावल सुना रहा हूँ, चांदनी बेगम। आज इसकी 11वीं किस्त। सुनिए, 11वीं किस्त। इस चैप्टर का उन्वान है कजली बन। सुनिए, कजली बन। शुमाली हिंद में फिल्म साजी के नए दौर का आगाज़ जिन शायकीन को आइडियल फिल्म कंपनी लखनऊ की आदर्श वहीला, नजराना, रशीद दुल्हन और बिस्मिल की आरजू की तैयारियों का ज़माना और विलोचना, तारा, अख्तरी बाई और शहनाज गुल का रूमान परवर अहद याद है, उनके लिए नई इंद्र सभा का मसदा। सनोबर पिक्चर्स का अव्वलीन शाहकार गुलजार मोहब्बत, जिसका ऐलान चंद साल कबल किया गया था मगर बावजह मुलतवी हुई। नई हीरोइन सहर आफरी मौसीकी, डायरेक्टर परीजादा गुलाब, प्रोड्यूसर मास्टर आई.बी. मोगरे ऑफ रेड रोज गार्डन स्टेट, लखनऊ। मिस्टर टी.ए. शेख ने कलकत्ते के उर्दू अखबार का तराशा जेब से निकाल कर दोबारा पढ़ा। वो गोल्फ खेलने के बाद टॉलीगंज की टीपू सुल्तान बार में वापस आ चुके थे और मुतफक्किर और मुतहय्यर नज़र आते थे। ये रोज़नामा वो सुबह घर से चलते वक्त साथ लेते आए थे ताकि क्लब पहुंचकर इत्मीनान से कानूनी कार्रवाई के मुतालिक सोचें। द्वारस का एक टी प्लांटर शनासा सुनील चक्रवर्ती उनके पास आन बैठा। आज की सुबह हम माँ अपने हाथियों के बखैरियत हैं। शेख ताहिर अली एक ज़माने में सरोश तखल्लुस करते थे, जो अब उनके नाम का जुज़ बन चुका था। कलकत्ते के उर्दू दा हल्के में शेख सरोश फील फरोश कहलाते थे। पहले आसाम में खेदा करवाते थे, अब द्वारस में चाय और टिम्बर का काम फैला रखा था। उनकी बीवी नूरुन्निसा बेगम जलपाईगुड़ी की एक ज़मींदार की दुख्तर नेक अख्तर थी। मैके के कुर्ब की वजह से ज़्यादातर दार्जिलिंग में रहती थीं। ताहिर अली के छोटे भाई मजहर अली मशरक़ी पाकिस्तान जा चुके थे, जहां हाथियों और ठेकों का ख़ानदानी कारोबार उन्होंने चाटगाम और सिलट में जमा लिया था। साल में 1-2 बार भाई से मिलने मगरबी बंगाल का चक्कर लगा जाते थे और चाटगाम और ढाका की फैशनेबल सोसाइटी के एक मकबूल फ़र्द थे। शेख साहब का एक खूबसूरत बंगला दार्जिलिंग में था, एक बीना गौड़ी में। न्यू अलीपुर कलकत्ता में नई कोठी बनवा रखी थी। कलकत्ता और दार्जिलिंग की नुमाया शख्सियतों में उनका शुमार किया जाता था। अक्सर रोटरी और लाइन्स की तरफ से मुनक़द होने वाले फैशनेबल फलाही मुशायरों की सदारत भी करते थे। ब्राउन साहबों वाली बासाब्ता ज़िंदगी गुजारते थे। शुरू से जंगलात से वास्ता रहा, इस वजह से आउटडोर लाइफ के शौकीन थे। किसी ज़माने में मैसूर के एक महावत शेख साबू ने हॉलीवुड जाकर नाम पैदा किया था। जवानी में ताहिर अली भी हाथियों की निस्बत से क्लब में एलिफेंट बॉय पुकारे गए। अब उनकी कमसिन लड़की लैला दार्जिलिंग के स्कूल में एलिफेंट गर्ल कहलाती थी। वेरी स्ट्रेंज। उन्होंने अखबार मेज़ पर रखकर ऐनक उतारी। हम यहाँ कजली वन में बैठे रहे, परवाह न की, और बम्बई के किसी जालसाज ने हमारे बेचारे कज़िन कंबर अली की जायदाद हथिया ली। अरे अजीब मामला है, हमें खबर भी नहीं वहाँ क्या से क्या हो गया। हर जगह क्या से क्या हो रहा है।
ہمارے ایک اظہر علی چچا تھے. بات شروع کرتے کرتے شیخ صاحب نے نظر اٹھا کر سامنے دیکھا. خواتین حضرات گولف کے میدان سے واپس آ رہے تھے. ایک بار وہ لکھنؤ گئے تھے تو اظہر علی چچا ان کو اپنے ساتھ دلکشا کلب لے گئے تھے. وہاں بھی عین مین اسی قسم کے لوگ دکھلائی دیتے تھے. یہی مجمع جب سے اب تک اس کالونیل ماحول میں ذرا بھی فرق نہ آیا تھا. شیخ اظہر علی بیرسٹر، ہمارے والد کے فرسٹ کزن، ان کے دونوں بھائی تقسیم کے فوراً بعد ہجرت کر گئے. ایک اپنی جائیداد فروخت کر کے روانہ ہوئے. دوسرے نے سنا تھا وہاں پہنچ کر صوبہ سندھ میں زمین الاٹ کروا لی. پھر معلوم ہوا بٹو چچی، اظہر علی کی بیگم، ان کے بھائی بھی پاکستان چلے گئے. یہاں ہندوستان میں بیچارے قمبر علی کا کوئی سگا رشتہ دار موجود نہ رہا. قمبر علی کون؟ ٹی پلانٹر، چکرورتی نے پوچھا. وہی اظہر چچا کے صاحبزادے. ہم ان لوگوں سے برسوں سے نہیں ملے، نہ خط و کتابت. ہمارے والد زمانہ ہوا کلکتہ آن بسے تھے. پھر وہ جو بڑی بھاری آگ لگی، یس، ڈریڈفل، میں نے بھی اخبار میں پڑھا تھا. ٹی پلانٹر نے کہا. ہم تو اسٹیمر میں جا رہے تھے، ریڈیو پر سنا، سناٹے میں آ گئے. تعزیت کا خط کس کو لکھتے؟ اس خبر ہی سے معلوم ہوا کہ بیوی جل کر مر گئی. اس خبر ہی سے معلوم ہوا کہ بیوی بھی جل کر مر گئی. ہم کو تو یہ پتہ بھی نہ تھا کہ قمبر نے شادی کر لی تھی. وہ کچھ بوہیمین سے آدمی تھے. ریڈیو کی خبر میں بچوں کا کوئی ذکر نہ تھا. ممکن ورثہ کی اطلاع کے لیے اخباروں میں سرکاری نوٹس تو چھپا ہوگا، ٹی پلانٹر چکرورتی نے کہا. یو پی کے اخبار آسام اور بنگال کے جنگلوں میں کہاں پہنچتے ہیں بھائی. اور اب قمبر مرحوم کی جلی ہوئی زمین پر سنوبر فلم کمپنی کیسے بن گئی؟ ماسٹر موگرا اور پری زادہ گلاب، چہ خوب. کلب سے گھر پہنچتے ہی مسٹر سروش نے اپنے قانونی مشیر کو ٹیلی فون کیا. استاد موگرا اینڈ کمپنی اور ان کے وراثت کے دعوے کے متعلق مکمل جانکاری انہیں چند روز میں لکھنؤ سے موصول ہو گئی. شیخ فیل فروش کلکتہ سے روانہ ہوئے. ان کے ایڈوکیٹ نے لکھنؤ کی عدالت میں شیخ قمبر علی مرحوم کے ایک جدی عزیز کی حیثیت سے بطور ثبوت ان کا شجرہ نسب پیش کیا. متعدد عمائدین شہر نے اس دعوے کی تصدیق کی. مقدمے نے طول کھینچا. استاد موگرا کے پیش کردہ حبہ نامے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں تھی. قمر علی بجائے قمبر علی نام ہی غلط تھا. صاف ظاہر تھا کہ اپنی خفقانی اور سرسام زدہ بیوی کا دل رکھنے کے لیے انہوں نے اسٹیمپ پیپر بنوا کر جعلی دستخط کر دیے تھے. اوریجنل نکاح نامہ چنہٹ کے مولوی صاحب نے قاضی شہر تک نہیں پہنچایا تھا. گاؤں کھیڑے کے لوگ نکاح رجسٹر کرنا ضروری نہیں سمجھتے. اس کے بعد مولوی صاحب بیچارے بھی انتقال فرما گئے. بوڑھے آدمی تھے. نکاح نامے کی 2 نقلیں جو راجہ رگبیر پرساد خود آن کر علمدو کو دے گئے تھے، وہ بھولا ناتھ چور نے پھاڑ کر پھینک دی. نان پارا کے چائے خانے میں علمدو کو ہوش آیا تو حاجی کلو خود انہیں امام گنج پہنچا کر آئے. چند ماہ بعد وہ بھی چل بسی. نکاح نامہ تو یوں غائب ہوا. اب گواہوں کی فراہمی کیا ہے ابا؟ ایسا لگتا ہے آدھے گواہ تو سالے لڑک گئے، باقی غائب. غلہ سالوں کے پاؤں میں بلی بندھی ہے، دیس دیس گھوم رہے ہیں. پری زادہ گلاب اپنے باپ سے کہتے
साल भर इस सर्वेंट क्वार्टर में लष्टम पष्टम गुजार कर ये कुनबा बम्बई नागपाड़ा की चाल में लौट आया था, लेकिन इस उम्मीद पर कि जायदाद मिल जाएगी, फिल्म कंपनी बनेगी, उसमें वो अदाकारी के जौहर दिखाएंगे। वकील साहब बड़ी तनदही से मुकदमा लड़े जा रहे थे, बादशाह जानी गवाहों की तलाश में जुटे हुए थे। रेड रोज का सारा एडिटोरियल स्टाफ कब का तितर बितर हो चुका था। गांव वाले, मौलवी साहब मर गए, रूपा मेहरी मर गई, काले खां, अकराम अहमद, अशफाक अली लापता। जवां साल राजा रघुवीर प्रसाद सिंह हार्ट का ऑपरेशन करवाने अमेरिका गए, वहीं प्राण तज दिए। बड़ी छोटे लाल भी काफूर हुई, खानदान के साथ कनाडा जा बसी। किसी गोरे से शादी कर ली तो नाम भी बदल गया। अब 7 समुंदर पार उनको कौन तलाश करे। आमतौर पर मशहूर यही था कि कंबर अली ने बेला रानी से बाज़ाब्ता शादी नहीं की थी। 3 कटोरी हाउस वालों ने मुकम्मल लाइल्मी जाहिर की। वो वाकई नहीं जानते थे, ना इस झंझट में पड़ना चाहते थे। उनके मैनेजर कालीचरण रस्तोगी जिंदा थे, मगर जिस मुश्तब्बा अंदाज में बुर्का ओढ़े रात के 12 बजे बेला होटल 3 कटोरी नैनीताल पहुंची थी, कतई ब्याहता नहीं मालूम होती थी। मुकदमा 16-17 साल तक चला। मोगरा, चंबेली और गुलाब की हालत बद से बदतर हो गई। बार बार उनको पेशी के लिए लखनऊ जाना पड़ता। बहार साहब उनकी माली इमदाद करते रहे। हिट सॉन्ग राइटर बन चुके थे और मकबूल शायर। वो गणपति सेठ ने हम लंगड़े हाथियों का भी खेदा कर डाला। जानी भाई, तुम्हारी अदालतें भी तो कजली बने हैं। जादुई जंगल आदमी फंसे तो निकल ना पाए। गुलाब ने बादशाह जानी से फरियाद की, जो उन्हें खुदा हाफिज कहने गुलाब बाड़ी आए थे। साबिक रेड रोज हालिया गुलाब बाड़ी परीजादे की कार्ल्टन थी। वो कोर्ट की पेशी के बाद जब बम्बई से आते, वहीं सरोते पनवाड़ी की झोपड़ी में क़याम करते। बस्ती वालों से वादा कर चुके थे कि केस जीतने के बाद ज़मीन उनसे खाली न करवाएंगे। वो कंपाउंड के किनारे किनारे ही तो आबाद थे, बल्कि अपनी पिक्चर में उनको काम भी देंगे। चंद एक को रोजगार दिलवाने बम्बई भी ले जाएंगे। लिहाजा परीज़ादा यहाँ खासे मकबूल थे। नौ उमर मुल्ला जी से भी उनकी दोस्ती हो चुकी थी, जिनके वालिद मरहूम से 18 बरस पहले रोज़े बसिलसिला एतकाद माफ़ कीजिएगा जिनके वालिद मरहूम से 18 बरस पहले उनका झगड़ा हुआ था। वो मुल्ला जी खुद बखुद यहाँ इमामत करने लगे थे। पहले मस्जिद में रहे, फिर एक हुजरा तामीर कर लिया। उनकी देखा देखी दूध वाले, रिक्शा वाले, मजदूर, ठेले वाले वहाँ आन बसे। मुल्ला जी फैज़ाबाद से आए थे। मकबरा बहू बेगम साहिबा, वालिदा नवाब आसिफुद्दौला, वज़ीर हिंद का इलाका गुलाब बाड़ी कहलाता था। बस्ती को इसी नाम से पुकारा। अब तो डाकिया भी गुलाब बाड़ी के पते पर खत लाने लगा था। वस्ती मैदान में गायें चरती, बच्चे पतंग उड़ाते, धोबी कपड़े फैलाते। कभी रात को मीलाद शरीफ होता, कभी पीपल के नीचे सत्यनारायण की कथा। बेशतर स्लम्स की तरह ये एक मखलूत आबादी वाली बस्ती थी। गुलाब की माहिम झोपड़पट्टी से मुख्तलिफ न थी। वो यहाँ बहुत एट होम रहते थे। बहार साहब ने पाली हिल पर फ्लैट खरीद लिया। अहलिया बड़े एक्टरों की बीवियों की तरह
گھر پہ کٹی پارٹیاں کرتی تھیں، بچے پنجگنی میں پڑھتے تھے۔ بہار صاحب فلم پریمیئر کے موقعوں پر چمکیلے سوٹ پہنتے۔ ان کی سالگرہ منائی جاتی تھی، جس کے متعلق اردو کے فلمی رسالوں میں ان کا خط چھپتا تھا۔ لاکھوں پروانوں کی دعاؤں کا شکریہ۔ اس مرتبہ جنم دن گھر پر ہی چند دوستوں کی موجودگی میں سادگی سے منایا۔ موصوف بشرط فرصت اپنے پرانے بدنصیب دوستوں کے کام آنے کی کوشش کرتے۔ گلاب بدنام اور ناخواندہ تھے اور جیل کاٹ چکے تھے، ورنہ بہار صاحب ان کو اپنے سٹاف میں شامل کر لیتے۔ خود بہار صاحب بطور گواہ پیش کیے جا سکتے تھے، کیونکہ اس شام چنہٹ کی کوٹھی میں موجود تھے، مگر اس وقت ان کو بھی علم نہ تھا کہ بالائی منزل پر بیلا شادی رچا رہی ہیں۔ وہ بڑے دیندار آدمی تھے، جھوٹی قسم نہ کھا سکتے تھے۔ اب صرف ایک شخص رہ گیا تھا، چکوترا گڑھوالی، جو اس شام کسی بہانے روپا مہری کے پیچھے پیچھے اوپر چلا گیا تھا۔ اس نے وہاں نکاح ہوتے بچشم خود دیکھا یا نہیں، اس کا اس نے کبھی ذکر نہیں کیا، کیونکہ وہ دوسرے روز ہی اپنے گھر والوں سے ملنے گڑھوال روانہ ہو گیا تھا۔ 1.5 سال بعد آگ لگنے کی خبر سن کر وہ بیلا کے ماں باپ کے پاس تعزیت کے لیے ناگپاڑا آیا۔ دیوار کے سہارے چپ چاپ بیٹھا رہا، پھر اٹھ کر ان دونوں کے پاؤں چھوئے تھے اور نمسکار کر کے نیچے اتر گیا تھا۔ تب سے وہ بھی لاپتہ تھا۔ تو یہ چیپٹر اتنا ہی ہے۔ تو آج کی قسط اتنی، کل پھر آؤں گا، آپ کو اگلی قسط سناؤں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، آداب۔